बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम नाजरीन। उन दोनों बतले जलील यानी हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के मुसलमान हो जाने के बाद जुल्म व तुग़यान के बादल छटना शुरू हो गए और मुसलमानों को जोर व सितम का तख्ता मश्क बनाने के लिए मुशरिकीन पर जो बदमस्ती छाई थी उसकी जगह सूझबूझ ने लेनी शुरू की। चुनांचे मुशरिकीन ने यह कोशिश की कि इस दावत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मंशा और मकसूद हो सकता है उसे फरावां मिकदार में फराहम करने की पेशकश करके आपको आपकी दावत और तबलीग से बाज रखने के लिए सौदेबाजी की जाए। लेकिन इन गरीबों को पता न था कि वो पूरी कायनात जिस पर सूरज तुलू होता है आपके दावत के मुकाबले परे काह की हैसियत भी नहीं रखती, इसलिए उन्हें अपने इस मंसूबे में नाकाम और नामुराद होना पड़ा। इब्न इसहाक ने यजीद बिन ज़ियाद के वास्ते से मोहम्मद बिन काब का ये बयान नकल किया है कि मुझे बताया गया कि उत्बा बिन रबिया ने जो सरदार कौम था एक रोज़ कुरैश की महफिल में कहा, और उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में एक जगह तन्हा तशरीफ़ फरमा थे कि कुरैश के लोगों क्यों ना मैं मोहम्मद के पास जाकर उनसे गुफ्तगू करूं और उनके सामने चंद उमूर पेश करूं, हो सकता है वो कोई चीज़ कबूल कर लें, तो जो कुछ वो कबूल कर लेंगे उसे देकर हम उन्हें अपने आप से बाज रखेंगे। ये उस वक्त की बात है जब हज़रत हमज़ा मुसलमान हो चुके थे और मुशरिकीन ने ये देख लिया था कि मुसलमानों की तादाद बराबर बढ़ती ही जा रही है। मुशरिकीन ने कहा, अबुल वलीद आप जाइए और उनसे बात कीजिए। इसके बाद उतबा उठा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर बैठ गया। फिर बोला, भतीजे हमारी कौम में तुम्हारा जो मर्तबा व मकाम है और जो बुलंद पाया नस्ब है वो तुम्हें मालूम ही है, और अब तुम अपनी कौम में एक बड़ा मामला लेकर आए हो जिसकी वजह से तुमने उनकी जमात में तफरका डाल दिया है, उनकी अक्लों को हमाकत से दो चार करार दिया, उनके मबूदों और उनके दीन की ऐब चीनी की, और उनके अबाव अजदाद को जो गुजर चुके हैं उन्हें काफिर ठहराया। लिहाजा मेरी बात सुनो, मैं तुम पर चंद बातें पेश कर रहा हूँ, उन पर गौर करो, हो सकता है कोई बात कबूल कर लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबुल वलीद कहो, मैं सुनूंगा। अबुल वलीद ने कहा, भतीजे ये मामला जिसे तुम लेकर आए हो, अगर इससे तुम ये चाहते हो कि माल हासिल करो तो हम तुम्हारे लिए इतना माल जमा किए देते हैं कि तुम हम में सबसे ज़्यादा मालदार हो जाओ, और अगर तुम ये चाहते हो कि एजाज़ व मर्तबा हासिल करो तो हम तुम्हें अपना सरदार बनाए लेते हैं, यहाँ तक कि तुम्हारे बगैर किसी मामला का फैसला ना करेंगे, और अगर तुम चाहते हो कि बादशाह बन जाओ तो हम तुम्हें अपना बादशाह बना लेते हैं, और अगर ये तुम्हारे पास आता है कोई जिन भूत है जिसे तुम देखते हो लेकिन अपने आप से दफा नहीं कर सकते तो हम तुम्हारे लिए इसका इलाज तलाश किए देते हैं, और इस सिलसिले में हम अपना इतना माल खर्च करने को तैयार हैं कि तुम शफा याब हो जाओ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि जिन भूत इंसान पर गालिब आ जाता है और इसका इलाज करवाना पड़ता है। उतबा ये बातें कहता रहा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते रहे। जब फारिग हो चुका तो आपने फरमाया, अबुल वलीद तुम फारिग हो गए? उसने कहा, हाँ। आपने फरमाया, अच्छा अब मेरी बात सुनो। उसने कहा, ठीक है सुनूंगा। आपने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हा मीम, ये रहमान और रहीम की तरफ से नाजिल की हुई ऐसी किताब है जिसकी आयतें खोल खोल कर बयान कर दी गई हैं। अरबी कुरान उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं बशारत देने वाला और डराने वाला है, लेकिन अक्सर लोगों ने आराज़ किया और सुनते नहीं। कहते हैं कि जिस चीज़ की तरफ तुम हमें बुलाते हो उसके लिए हमारे दिलों पर पर्दा पड़ा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते जा रहे थे और उतबा अपने दोनों हाथ पीछे ज़मीन पर टेके चुपचाप सुनता जा रहा था। जब आप सजदे की आयत पर पहुँचे तो आपने सजदा किया। फिर फरमाया, अबुल वलीद तुम्हें जो कुछ सुनना था सुन चुके, अब तुम जानो और तुम्हारा काम जाने। उतबा उठा और सीधा अपने साथियों के पास आया। उसे आता देखकर मुशरिकीन ने आपस में एक दूसरे से कहा, खुदा की कसम अबुल वलीद तुम्हारे पास वो चेहरा लेकर नहीं आ रहा जो चेहरा लेकर गया था। फिर जब अबुल वलीद आकर बैठ गया तो लोगों ने पूछा, अबुल वलीद पीछे की क्या खबर है? उसने कहा, पीछे की खबर ये है कि मैंने एक ऐसा कलाम सुना है कि वैसा कलाम वल्लाह मैंने कभी नहीं सुना। खुदा की कसम वो ना शेर है, ना जादू, ना कहानत। कुरैश के लोगों मेरी बात मानो और इस मामले को मुझ पर छोड़ दो। मेरी राय ये है कि इस शख्स को उसके हाल पर छोड़कर अलग थलग बैठे रहो। खुदा की कसम मैंने इसका जो कौल सुना है इससे कोई ज़बरदस्त वाक़या रोनुमा होकर रहेगा। फिर अगर इस शख्स को अरब ने मार डाला तो तुम्हारा काम दूसरों के ज़रिए अंजाम पा जाएगा, और अगर ये शख्स अरब पर गालिब आ गया तो उसकी बादशाहत तुम्हारी बादशाहत और उसकी इज़्ज़त तुम्हारी इज़्ज़त होगी।
اور اس کا وجود جو سب سے بڑھ کر تمہارے لیے سعادت کا باعث ہوگی۔ لوگوں نے کہا ابو الولید، خدا کی قسم تم پر بھی اس کی زبان کا جادو چل گیا ہے۔ عتبہ نے کہا اس شخص کے بارے میں میری رائے یہی ہے، اب تمہیں جو ٹھیک معلوم ہو کرو۔ ایک دوسری روایت میں یہ مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تلاوت شروع کی تو عتبہ چپ چاپ سنتا رہا۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے اس قول پر پہنچے، بس اگر وہ روح گردانی کریں تو تم کہہ دو کہ میں تمہیں عاد و سمود کی کڑک جیسی ایک کڑک کے خطرے سے آگاہ کر رہا ہوں۔ تو عتبہ تھرا کر کھڑا ہو گیا اور یہ کہتے ہوئے اپنا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر رکھ دیا کہ میں آپ کو اللہ کا اور قرابت کا واسطہ دیتا ہوں کہ ایسا نہ کریں۔ اسے خطرہ تھا کہ کہیں یہ ڈراوا آن نہ پڑے۔ اس کے بعد وہ قوم کے پاس گیا اور پوری گفتگو ہوئی۔ حالات کی رفتار بدل چکی تھی، گرد و پیش کے ماحول میں فرق آ چکا تھا، لیکن ابو طالب کے اندیشے برقرار تھے۔ انہیں مشرکین کی طرف سے اپنے بھتیجے کے متعلق برابر خطرہ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ پچھلے واقعات پر برابر غور کر رہے تھے۔ مشرکین نے انہیں مقابلہ آرائی کی دھمکی دی تھی، پھر ان کے بھتیجے کو عمارہ بن ولید کے عوض حاصل کر کے قتل کرنے کے لیے سودے بازی کی کوشش کی تھی۔ ابو جہل ایک بھاری پتھر لے کر ان کے بھتیجے کا سر کچلنے اٹھا تھا۔ عقبہ بن معیط نے چادر لپیٹ کر گلا گھونٹنے اور مار ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ خطاب کا بیٹا تلوار لے کر ان کا کام تمام کرنے نکلا تھا۔ ابو طالب ان واقعات پر غور کرتے تو انہیں ایک ایسے سنگین خطرے کی بو محسوس ہوتی جس سے ان کا دل کانپ اٹھتا۔ انہیں یقین ہو چکا تھا کہ مشرکین ان کا عہد توڑنے اور ان کے بھتیجے کو قتل کرنے کا تہیہ کر چکے ہیں، اور ان حالات میں خدا نہ خواستہ اگر کوئی مشرک اچانک آپ پر ٹوٹ پڑا تو حمزہ یا عمر یا کوئی شخص کیا کام دے سکے گا۔ ابو طالب کے نزدیک یہ بات یقینی تھی اور بہرحال صحیح بھی تھی، کیونکہ مشرکین اعلانیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا فیصلہ کر چکے تھے، اور ان کے اسی فیصلے کی طرف اللہ تعالیٰ کے اس قول میں اشارہ ہے، اگر انہوں نے ایک بات کا تہیہ کر رکھا ہے تو ہم بھی تہیہ کیے ہوئے ہیں۔ اب سوال یہ تھا کہ ان حالات میں ابو طالب کو کیا کرنا چاہیے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ قریش ہر جانب سے ان کے بھتیجے کی مخالفت پر تل پڑے ہیں تو انہوں نے اپنے جد اعلیٰ عبد مناف کے 2 صاحبزادوں ہاشم اور مطلب سے وجود میں آنے والے خاندانوں کو جمع کیا اور انہیں دعوت دی کہ اب تک وہ اپنے بھتیجے کی حفاظت و حمایت کا جو کام تنہا انجام دیتے رہے ہیں، اب اسے سب مل کر انجام دیں۔ ابو طالب کی یہ بات عربی حمیت کی پیش نظر ان دونوں خاندانوں کے سارے مسلم اور کافر افراد نے قبول کی۔ البتہ صرف ابو طالب کا بھائی ابو لہب ایک ایسا فرد تھا جس نے منظور نہ کیا اور سارے خاندان سے الگ ہو کر مشرکین قریش سے جا ملا اور ان کا ساتھ دیا۔ صرف 4 ہفتے یا اس سے بھی کم مدت میں مشرکین کو 4 بڑے بڑے دھچکے لگ چکے تھے، یعنی حضرت حمزہ نے اسلام قبول کیا، پھر حضرت عمر مسلمان ہوئے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیشکش یا سودے بازی مسترد کی، پھر قبیلہ بنی ہاشم و بنی مطلب کے سارے ہی مسلم و کافر افراد نے ایک ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا عہد و پیمان کیا۔ اس سے مشرکین چکرا گئے، اور انہیں چکرانا ہی چاہیے تھا، کیونکہ ان کی سمجھ میں آ گیا کہ اگر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا اقدام کیا تو آپ کی حفاظت میں مکہ کی وادی مشرکین کے خون سے لالا زار ہو جائے گی، بلکہ ممکن ہے ان کا مکمل صفایا ہی ہو جائے۔ اس لیے انہیں قتل کا منصوبہ چھوڑ کر ظلم کی ایک اور راہ تجویز کی، جو ان کی اب تک کی تمام ظالمانہ کارروائیوں سے زیادہ سنگین تھی۔